अस्सलाम वालेकुम तमाम सुनने वालों को सिलसिला हदीस में खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे सही बुखारी की हदीस नंबर 74 के बारे में। इस हदीस मुबारका में एक वाक़या बयान किया गया है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक दफ़ा बनी इसराइल की एक जमात में तशरीफ़ फरमा थे कि एक शख्स आया और उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से एक सवाल किया। वो क्या सवाल था जानने के लिए चलते हैं हदीस मुबारका की तरफ और फिर इसके बाद हदीस की मुख्तसर वजाहत भी बयान की जाएगी। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि उनका और हज़रत हुर बिन कैस बिन हसन फ़ज़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथी के मुतल्लिक इख्तिलाफ़ हो गया। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, वो साथी हज़रत खिज़र हैं। इसी असना में हज़रत अबी बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का उनके पास से गुज़र हुआ तो हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उन्हें बुलाया और कहा कि मेरा और मेरे इस साथी का हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के उस हमनशीन के मुतल्लिक बाहिमी इख्तिलाफ़ हो गया है जिसकी मुलाकात के लिए मूसा अलैहिस्सलाम ने रास्ता दरियाफ़्त किया था। क्या आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसके मुतल्लिक सुना है? उन्होंने कहा, हाँ, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है। एक दिन मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल की एक जमात में तशरीफ़ फरमा थे। इतने में एक आदमी आया और आपसे दरियाफ़्त किया कि आप किसी शख्स को अपने से ज़्यादा आलिम जानते हैं? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नहीं। इस पर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल फरमाई, क्यों नहीं, हमारा बंदा खिज़र तुमसे ज़्यादा दाना है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ की, उससे मिलने की क्या सूरत है? अल्लाह ताला ने एक मछली को उनसे मुलाकात की अलामत करार दिया और उनसे कह दिया कि जब तुम मछली को गुम पाओ तो फ़ौरन वापस लौट पड़ना, क्योंकि वहाँ करीब ही तुम्हारी उनसे मुलाकात होगी। उसके बाद मूसा अलैहिस्सलाम चले और दरिया में मछली की अलामत तलाश करते रहे। फिर एक मुकाम पर मूसा अलैहिस्सलाम से उनके खादिम ने कहा कि आपने देखा कि जब हम पत्थर के पास बैठे थे तो मैं वहीं मछली को भूल गया और शैतान ही ने मुझे उसका ज़िक्र भुलाया। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, यही तो वो चीज़ थी जिसके हम मतलाशी थे। चुनाचे वो दोनों अपने नक्शे हाय कदम तलाश करते हुए उन पर वापस हुए तो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात हो गई। फिर उन दोनों का वही किस्सा है जो अल्लाह अज़्ज़ व जल ने अपनी किताब में बयान फरमाया है। अब इस हदीस मुबारका को देखा जाए तो इसमें बयान किया गया है कि एक दफ़ा ऐसा हुआ कि हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत हुर बिन कैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दरमियान इख्तिलाफ़ हो गया कि कुरान पाक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के जिन साथी का जिक्र किया गया है वो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम हैं। हज़रत हुर बिन कैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस बात को मानने के लिए तैयार ही नहीं थे कि वो हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम हैं, जबकि हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कहना था कि वो हज़रत खिज़र ही हैं। इसी असना में ऐसा हुआ कि वहाँ से हज़रत अबी बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का गुज़र हुआ। हज़रत अबी बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो थे वो मुफस्सिर कुरान भी थे और कुरान पाक की आयत की तफसीर को बहुत अच्छे तरीके से जानते थे। अब जब हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की उन पर नज़र पड़ी तो उन्होंने उन्हें अपने पास बुलाया और कहा कि हम दोनों साथियों का हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के उस साथी के बारे में इख्तिलाफ़ है जिससे मिलने के लिए उन्होंने अल्लाह सुब्हानहू ताला से रास्ता मालूम किया था कि वो किस जगह रहते हैं कि उनसे जाकर मिला जाए। अब चूँकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या कुरान पाक में था तो उन्होंने सोचा कि हज़रत अबी बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ही उन्हें सही बता सकते हैं। फिर हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत अबी बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा, क्या आपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के उन साथी के मुतल्लिक कुछ सुना है? तो उन्होंने कहा कि हाँ, मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना है कि एक दफ़ा ऐसा हुआ कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल की एक जमात में तशरीफ़ फरमा थे कि एक आदमी आया और उसने आकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा कि क्या आप किसी ऐसे शख्स को जानते हैं जो आपसे ज़्यादा इल्म रखने वाला हो?
اب بعض مفسرین نے اس کی تشریح کچھ اس طرح کی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنے علم پر بہت ناز تھا کہ ان سے بڑا کوئی عالم ہی نہیں ہے، تبھی انہوں نے کہا کہ میں نہیں جانتا کہ جو مجھ سے بڑا عالم ہو۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ان کی یہ بات انتہائی ناگوار گزری، اور اسی لمحے اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی نازل فرمائی کہ ہمارا ایک بندہ خضر تم سے زیادہ عقل مند اور صاحب علم ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی عاجزی دیکھیے کہ فوراً اللہ سبحانہ تعالیٰ سے گزارش کی کہ میں کیسے ان سے مل سکتا ہوں، یعنی ایک طرف تو اپنے آپ کو علمی لحاظ سے کمتر سمجھنا، اور دوسری طرف مزید علم کی لگن نے مجبور کیا کہ وہ شخص سے جا کر ملیں۔ اب آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچئے کہ ہم میں سے کتنے ہی ایسے عالم ہیں جو اپنے آپ کو بہت بڑا عالم سمجھتے ہیں اور اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتے کہ کوئی ان سے بھی زیادہ علم رکھتا ہے۔ لہٰذا یہ بات ذہن میں رکھنے کی ہے کہ ہر صاحب علم سے بڑا ایک عالم ضرور ہوتا ہے، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کو تو نبی کا غرور کرنا پسند نہیں آیا، تو پھر ہماری کیا حیثیت ہے؟ لہٰذا انسان کتنا بھی علم حاصل کر لے، اس کے اندر عاجز و انکساری کا عنصر لازمی ہونا چاہیے، اور علم کی تو کوئی حد ہی نہیں۔ لہٰذا یہ کہنا کہ میرے پاس جتنا علم ہے کسی کے پاس نہیں، تو اس کا یہ کہنا ہی کم علمی کی سب سے بڑی علامت ہے۔ تو خیر، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس شخص یعنی حضرت خضر علیہ السلام سے ملنے کی خواہش ظاہر کی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایک مچھلی کے ذریعے تمہاری ان سے ملاقات ہو سکتی ہے، اور جہاں تم دیکھو گے وہ مچھلی تم سے گم ہو گئی ہے یعنی بچھڑ گئی ہے، تو فوراً واپس پلٹنا۔ جب تم واپس پلٹو گے تو وہیں تمہاری ملاقات ان سے ہو جائے گی۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے خادم کو ساتھ لیا اور مچھلی کو ٹوکری میں رکھا، اور اللہ پاک کے حکم کے مطابق مجمع البحرین یعنی دو سمندروں کے ملنے کی جگہ کی طرف روانہ ہو گئے، اور کہنے لگے کہ میں اس وقت تک نہیں رکوں گا جب تک مجمع البحرین تک نہ پہنچ جاؤں۔ اس واقعے کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی سورہ کہف میں بھی بیان فرمایا ہے۔ خیر، حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھی کے ساتھ چلتے جا رہے تھے۔ کافی مسافت طے کرنے کے بعد وہ دونوں تھک گئے اور تھوڑی دیر کے لیے چٹان پر بیٹھ گئے اور کہا کہ ہم تھوڑا ریسٹ کر لیتے ہیں۔ اور جب انہوں نے آرام کر لیا اور آرام کر کے اٹھے اور اپنی منزل کی طرف دوبارہ چلنے لگے کہ اچانک ان کے خادم کو خیال آیا کہ مچھلی کو تو میں وہیں چٹان پر بھول آیا ہوں، جس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یہی تو وہ جگہ تھی جسے ہم ڈھونڈ رہے تھے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ جہاں تم سے مچھلی گم ہو جائے تم واپس پلٹنا، تو پھر جب تم اس جگہ پہنچو گے تو تمہاری ملاقات حضرت خضر علیہ السلام سے ہو جائے گی۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کا خادم واپس اپنے قدموں کے نشانوں پر چلتے ہوئے پلٹے تو حضرت خضر علیہ السلام سے ان کی ملاقات ہو گئی۔ اس کے بعد حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ اس کے بعد آگے کا سارا احوال، سارا قصہ کہ مچھلی کدھر گئی، حضرت خضر علیہ السلام کے ساتھ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات کیسی رہی، اس کی تمام تفصیل جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنی کتاب قرآن پاک میں بیان فرمائی ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو حدیث مبارکہ بہتر طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ بس اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب مسلمانوں کے دینی علم میں اضافہ فرمائے اور ہم سب کو دین اچھے طریقے سے سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور صدقہ جاری کے طور پہ شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیے گا، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کرتے جائیے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔